नाज़रीन, आखिरकार इमरान खान की तमाम तर मेहनतों, अजियतों और तकलीफ़ों का अजाला हो गया है। इस पर यह कहना तो बनता ही है कि बड़ी देर कर दी मेहरबान आते आते। दोस्तों, पीडीएम का वजूद पाश पाश हो गया है और कप्तान को इनकी तमाम तर मेहनतों का अजर मिल गया और साजिशें करने वाले भी अब शिकंजे में आने लगे हैं। इत्तलात हैं कि इमरान खान के खिलाफ जिस केस को बुनियाद बनाकर इन्हें मुल्क से भगाने की तैयारियां की जा रही थीं, वही केस अब खुले लाइन लगा दिया गया है। इतलात आई हैं कि साइफर केस को ख़त्म करने के लिए एक बड़ा हाथ सामने आ गया है। जिस हाथ ने जहां कप्तान को अवाम में लाने के लिए बड़ा किरदार अदा किया, वही हाथ अब पीडीएम को तोड़ रहे हैं। खबर है कि साइफर केस को फारिग करने का हतमी फैसला हो गया है और 9 मई के वाक़यात को भी कप्तान के सर से हटाने का बंदोबस्त भी कर लिया गया। जबकि दूसरी जानब पीपल्स पार्टी ने एक बार फिर नून लीग के पीठ में छुरा घोंप दिया है। वीडियो में आपसे कुछ ये पॉइंट्स भी डिस्कस करेंगे कि क्या साइफर केस फारिग हो गया, क्या पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ अब एक ही पेज पर आ गए, बिलावल भुट्टो क्यों नून लीग के खिलाफ भड़क उठे हैं, अहम तरीन खबरों ने तहलका मचा दिया, ताकतवरों का इमरान खान को रिहा करने का मशवरा, शहबाज शरीफ अड़ियल घोड़ी बन गए, नवाज शरीफ की बेइज्जती का बदला लेने पर तुल गए। नाज़रीन, मौजूदा हुक्मरान ऐसे दजाल बने बैठे हैं जैसे इनका हुकूमत का कभी खात्मा ही नहीं होना। मुल्क में इन दिनों अंधेर नगरी चौपट राज का समा है, जिसे देखो अपनी एक अलग ही आइन की किताब लिए गैर कानूनी इकदाम करके अपनी मर्जी के फैसले अवाम पर थोप रहा है। लेकिन अब जो खबरें आई हैं वो किसी ताज़ा हवा के झोंके से कम नहीं। खबर है कि पीपल्स पार्टी ने नून लीग के खिलाफ भी ऐलान जंग कर दिया और इस ऐलान जंग में बिलावल भुट्टो पेश हैं। कहा यह भी जा रहा है कि तहरीक इंसाफ को 9 मई के वाक़यात से बाहर निकालने के लिए एक बड़ी पेशकश की गई है। वो पेशकश क्या है, इसका जवाब भी देंगे। साथ ही कुछ ये पॉइंट्स भी आपके सामने रखेंगे कि क्या इमरान खान की सियासी मैदान में दबंग वापसी होने वाली है, क्या इमरान खान साइफर केस से बरी होने वाले हैं, कप्तान के किस दबंग खिलाड़ी ने जनरल आसिम मुनीर से बड़ा मुतालबा कर दिया, अहम खबरें आ गईं। ले जी मुबारक हो, इमरान खान साइफर केस से बरी, बड़ी गवाही आ गई। पीपल्स पार्टी और पीडीएम एक पेज पर, कप्तान का कहा सच होने लगा। बिलावल भुट्टो ने नून लीग के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया। तहरीक इंसाफ को 9 मई के वाक़े में माफ़ी की पेशकश, कप्तान की सियासी मैदान में वापसी, दबंग खिलाड़ी ने जनरल आसिम मुनीर से बड़ा मुतालबा कर दिया। अपनी हुकूमत को साफ सुथरा और पाक साफ करने के लिए पीडीएम सरकार ने खान साहब को गिरफ्तार करने की जो गलती की थी, वो अब इन्हें बहुत भारी पड़ने लगी है। इतलात हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा अली मोहम्मद खान का कहना है कि जेल कोई आसान जगह नहीं है, जेल का एक प्रेशर होता है, लेकिन अल्लाह की मदद शामिल हाल हो तो कोई ऐसी मुश्किल भी नहीं। जो वहाँ गए हैं वो जानते हैं कि वहाँ क्या हालात होते हैं। लेकिन ये एतराफ़ मैं ज़रूर करूँगा कि अल्लाह के करम से ऐसा नहीं हुआ कि आपके जिस्मानी हदूद पार हुई हों, कोई टॉर्चर, कोई ज़्यादती नहीं हुई। इन ख्यालात का इजहार इन्होंने निजी न्यूज़ चैनल के प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए किया, जिन्होंने इनसे सवाल पूछा था कि क्या आप पर पार्टी छोड़ने का दबाव था। अली मोहम्मद खान ने जवाब जारी रखते हुए कहा कि अगर किसी ने कुछ गलत किया है तो उसको नताइज का सामना करना चाहिए। मैंने गलत नहीं किया तो मैं क्यों अपनी जमात छोड़ूं। अल्लाह पाक के करम से मैंने अपने इल्ज़ामात का सामना किया है। 9 मई का केस ख़त्म हो गया। खुद इसमें बहस की, वकला ने भी बहस की। अली मोहम्मद खान ने बताया कि एहतजाज वाले दिन हमारे गाँव में कोई बुजुर्ग फौत हो गए थे तो मुझे वहाँ जाना पड़ गया था। वहाँ पर खान साहब की गिरफ्तारी की इत्तला मिली तो मैं इस्लामाबाद आ गया। मुझे आने में पूरा दिन लगा क्योंकि सारे रोड बंद थे। उस वजह से उस दिन मैं एहतजाज में नहीं था। उसके एक दिन छोड़कर मैं कानूनी टीम के साथ सुप्रीम कोर्ट जा रहा था। खान साहब की पेशी थी तो रास्ते में गिरफ्तारी हो गई। इन्होंने कहा कि जिन लोगों ने एहतजाज में हिस्सा लिया, पुरअमन एहतजाज किया, वो उनका हक है, लेकिन जिन्होंने हदूद पार की हैं तो मैं बार बार कह चुका हूँ, वो पार्टी की पॉलिसी नहीं थी। ना मेरे सामने किसी भी मीटिंग में खान साहब ने पुरतशद्दुद होने की बात की। अब अगर किसी ने गलत किया है तो जाहिर है उन्होंने चार्जेस का सामना करना है। उनका कहना था कि गलती करने वाले भी पाकिस्तानी है, रियासत माँ की तरह होती है, माँ सज़ा के साथ दरगुजर और नसीहत भी करती है। अली मोहम्मद खान ने मुतालबा किया कि ऐवान सदर में सियासी मुकालमा हो, इसमें इस्टेब्लिशमेंट भी शामिल हो, बैठें और 9 मई के वाक़े से मुल्क को आगे लेकर जाएं ताकि मुल्क आगे बढ़े। जहन साजी के सवाल पर इन्होंने कहा कि इमरान खान ने जहन साजी की है, बिल्कुल की है, पाकिस्तान जिंदाबाद पर की है, मट्टी से मोहब्बत की जहन साजी की है, पाक फौज जिंदाबाद की जहन साजी की है, हुर्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जहन साजी की है, ख़त्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जहन साजी की है। तो इन्होंने कहा कि हकीकी आज़ादी की जहन साजी है,
ایک سوال کے جواب میں ان کا کہنا تھا کہ عمران خان نے سائفر کو پبلک کبھی نہیں کیا، بلکہ ہم کیبنٹ ممبر بھی اس کو نہیں پڑھ سکے۔ اس کی سمری ڈی کلاسیفائی ہوتی تھی۔ خان صاحب نے اتنی احتیاط رکھی کہ اس ملک کا نام بھی شروع میں نہیں لیتے تھے۔ مقصد صرف یہ تھا کہ بات سامنے آئے کہ مداخلت ہو رہی ہے۔ ناظرین، عمران خان کو اگر مقدر کا سکندر کہا جائے تو غلط نہ ہوگا، کیونکہ مخالفین کے ہر ہتھ کنڈے کے باوجود وہ عوام کے دلوں میں اپنی جگہ مزید پختہ کر رہے ہیں۔ اطلاعات ہیں کہ وزارت خارجہ کے سائفر بیورو جواد چٹھا نے کہا کہ اصل خفیہ سائفر کی ماسٹر کاپی وزارت خارجہ میں محفوظ ہے۔ ڈائریکٹر سائفر ڈویژن وزارت خارجہ جواد چٹھا کے ایف آئی اے کو دیے گئے بیان کے مطابق سفیر اسد مجید خان کی بھیجی سائفر کی ماسٹر کاپی سائفر بیورو اور کرپٹو سینٹر میں محفوظ کر لی گئی تھی۔ جواد چٹھا کے مطابق سائفر ٹیلی گرام 06787 7 مارچ کو ایس ایس پی سیکشن میں رکھی گئی تھی، جبکہ ڈپٹی ڈائریکٹر سائفر آپریشن شمعون کیسر کے ایف آئی اے کو دیے گئے بیان کے مطابق وزیراعظم کو بھیجی گئی سائفر کاپی ابھی تک واپس نہیں کی گئی۔ دونوں افسران نے ایف آئی اے سائفر انویسٹیگیشن ٹیم کے سامنے ریکارڈ کروایا تھا۔ سائفر کیس چلان میں وزارت خارجہ افسران کا انکشاف کے مطابق انتہائی خفیہ دستاویز ہونے کی وجہ سے سائفر کی ماسٹر کاپی کسی کے ساتھ شیئر نہیں کی جا سکتی۔ چلان میں انکشاف کے مطابق کابینہ ڈویژن اور سیکیورٹی ڈویژن نے سائفر پر کابینہ میٹنگ کے منٹس خفیہ مارک ہونے پر شیئر کرنے سے بھی معذرت کر لی ہے۔ دوسری جانب نوجوان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کا کہنا ہے کہ سلیکشن کی سیاست نہیں، جمہوریت کا جنازہ نکال دیا۔ کچھ بھی ہو جائے الیکشن کروانا ہوگا۔ سانحہ کارساز کی یاد میں جلسے سے خطاب کرتے بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ فلسطینیوں کو ظالمانہ طریقے سے شہید کیا جا رہا ہے۔ نگران وزیر اعظم، نگران وزیر خارجہ سے مطالبہ ہے کہ فلسطینی عوام کے لیے آواز اٹھائیں۔ بلاول بھٹو نے ملک بھر میں عوامی رابطہ مہم شروع کرنے کا بھی اعلان کیا اور کہا کہ عوامی رابطہ مہم میں ایک ہی مطالبہ ہوگا، الیکشن کی تاریخ دو، الیکشن کرواؤ، عوام کو اپنے ووٹ کا حق استعمال کرنے دو، ان کو عوام کا مطالبہ ماننا پڑے گا۔ پیپلز پارٹی چیئرمین نے کہا کہ نفرت اور گالی کی سیاست کو چھوڑنا ہوگا۔ آج کے پاکستان کے لیے نئی سوچ اور نئی سیاست کی ضرورت ہے۔ سائفر کیس چلان میں وزارت خارجہ افسران کا انکشاف کے مطابق انتہائی خفیہ دستاویز ہونے کی وجہ سے سائفر کی ماسٹر کاپی کسی کے ساتھ شیئر نہیں کی جا سکتی۔ چلان میں انکشاف کے مطابق کابینہ ڈویژن اور سیکیورٹی ڈویژن نے سائفر پر کابینہ میٹنگ کے منٹس خفیہ مارک ہونے پر شیئر کرنے سے بھی معذرت کر لی ہے۔ دوسری جانب نوجوان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کا کہنا ہے کہ سلیکشن کی سیاست نہیں، جمہوریت کا جنازہ نکال دیا۔ کچھ بھی ہو جائے الیکشن کروانا ہوگا۔ سانحہ کارساز کی یاد میں جلسے سے خطاب کرتے بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ فلسطینیوں کو ظالمانہ طریقے سے شہید کیا جا رہا ہے۔ نگران وزیر اعظم، نگران وزیر خارجہ سے مطالبہ ہے کہ فلسطینی عوام کے لیے آواز اٹھائیں۔ بلاول بھٹو نے ملک بھر میں عوامی رابطہ مہم شروع کرنے کا بھی اعلان کیا اور کہا کہ عوامی رابطہ مہم میں ایک ہی مطالبہ ہوگا، الیکشن کی تاریخ دو، الیکشن کرواؤ، عوام کو اپنے ووٹ کا حق استعمال کرنے دو، ان کو عوام کا مطالبہ ماننا پڑے گا۔ پیپلز پارٹی چیئرمین نے کہا کہ نفرت اور گالی کی سیاست کو چھوڑنا ہوگا۔ آج کے پاکستان کے لیے نئی سوچ اور نئی سیاست کی ضرورت ہے۔